बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम और अजीज़ नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम इबादात के अजर के लिए एक ज़ाब्ता बना दिया है और फरिश्तों को कह दिया है कि जो कोई नेक अमल करे तो अजर लिखते जाओ। लेकिन जहाँ रोज़े की बारी आई तो फरमाया नहीं, फरिश्तों इसका अजर तुम नहीं लिख सकते, रोज़ा मेरे लिए है और इसका अजर भी मेरे ज़िम्मा है। अगर दूसरे अमाल ना कर सका तो अजर तो मुझे ही देना है। मैं परवरदिगार इतना अजर दूंगा कि पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे। मग़फ़िरत की अल्लाह पाक ने इंतहा कर दी, अजर अपने ज़िम्मे रख लिया कि हो सकता है कि ये इनके बहानों में से किसी एक में भी फिट ना हो सके, तो अजर तो मेरे ज़िम्मे है ना। जैसा भी अमल होगा मैं परवरदिगार उस अमल पर इतना अजर दे दूंगा कि महबूब की उम्मत की बिला आखिरत मग़फ़िरत कर ही दूंगा। हमें इस बात पर पुख्ता यकीन रखना चाहिए, और क्यों न हम इस पर यकीन करें, जबकि हमारा हाल ये है कि हम किसी को अल्लाह का बड़ा वली, बुजुर्ग और नेक समझते हैं। वो किसी दिन हमें ये कह दे कि आज कबूलियत दुआ का वक्त है, दुआ मांगो, तो दुआ मांगने की कैफियत हमारी क्या होगी? रो रहे होंगे, आजिज़ी कर रहे होंगे, दिल लगाकर मांग रहे होंगे। उस वक्त किसी से बात भी नहीं करेंगे, लंबी दुआ मांगेंगे कि कोई पूछेगा भाई क्या बात है, तो जवाब देंगे कि फला बुजुर्ग ने बतलाया कि कबूलियत दुआ का वक्त है। अब सोचिए कि एक वली के कहने पर हम ऐसी दुआ मांगे, और यहाँ तो वलियों के सरदार सैयदुल अव्वलीन व आखिरीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि रोज़ादार आदमी इफ्तार के वक्त जो दुआ मांगता है अल्लाह ताला इसकी दुआ कबूल करता है। लिहाजा हमें तो पुख्ता यकीन के साथ खूब रो रो कर टूट टूट कर खुदाए पाक से दुआ करनी चाहिए। तो इस माह में बहुत ज़्यादा दुआ मांगिए, अपनी इस्लाह के लिए, अपने गम और परेशानी दूर करने के लिए। और सबसे बड़ा गम क्या है कि एक सांस भी अल्लाह की नाराजगी में न गुजरे। उसको खूब गौर से सुन ले कि आप सब लोग अल्लाह ताला से ये दुआ ज़रूर मांगिए कि ए खुदा मेरी ज़िंदगी की हर सांस को अपनी खुशी के कामों में कबूल फरमा। जो बंदा अपने मालिक को खुश करे और एक सेकंड भी अपने मालिक को नाराज ना करे, तो उससे बड़ी दौलत इसके लिए क्या होगी। तो आज कल ये दोनों दुआएं सहरी में भी मांगिए, जहाँ कुरान पाक ख़त्म हो उस मजलिस में भी मांगिए, और इफ्तार से पहले भी मांगिए। जब भी किसी दिन तुम पर सख्त हालात आ जाएं, तो रात के आखिरी पहर में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दरूद भेजने का एहतमाम करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दरूद भेजने से नूर, रोशनी और दिलों को शिफा हासिल होती है। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तरफ दरूद का हदिया भेजता है तो उसे आसानी मैसर आ जाती है और उसकी तकलीफ़ें और परेशानियां दूर हो जाती हैं। तो मेरे साथ सब मिलकर दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सईदा आयशा से रवायत है, वो कहती हैं कि ए अल्लाह के रसूल, अगर मैं शब कदर को पा लूँ तो कौन सी दुआ करूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन तुहिब्बुल अफ़वा फ़ाफ़ु अन्नी। ए अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, माफ़ी को पसंद करता है, लिहाजा मुझे भी माफ़ कर दे। अपने दिल की कैफियत अल्लाह ताला को बताया करें कि आप क्या महसूस कर रहे हैं, कितनी तकलीफ में हैं। आप यकीन करें वो बहुत प्यार से सुनेगा। उसके सामने रो लेने से ही आपके दिल में सुकून उतरेगा। बेशक वो दिलों का हमराज है। हमने इस कुरान को शब कदर में नाजिल किया, और तुम्हें क्या मालूम कि शब कदर क्या है? शब कदर 1000 महीने से बेहतर है। इसमें रूहुल आमिनीन और फरिश्ते हर काम के इंतजाम के लिए अपने परवरदिगार के हुक्म से उतरते हैं। ये रात तुलुए सुबह तक अमान और सलामती है। या अल्लाह या अरहमर राहिमीन।
یا اللہ یا ارحم الراحمین، یا اللہ یا ارحم الراحمین۔ یا اللہ میرے روزے اور میری عبادات اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ہمارے گناہ بخش دے، بے شک تو بہت رحم کرنے والا ہے۔ اے اللہ دنیا کے سب سخی، سب بادشاہ مانگنے والوں سے تنگ آ جاتے ہیں۔ اے رب کائنات اس بے تاب نفس اور کمزور جسم پر رحم فرما، اس لیے کہ جو تیرے سورج کی تپش کو برداشت نہیں کر سکتا وہ تیری جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کرے گا؟ جو تیرے بادل کی گرج سے کانپ اٹھتا ہے وہ تیرے غضب کی آواز کو کیسے سن سکتا ہے؟ جسے تیری رحمت اور پیار کی عادت ہے وہ تیری ناراضگی کا سامنا کیسے کرے گا؟ یا الہی ہمارے حال پر رحم فرما اور کرم فرما اور ہم سب کو معاف فرما اور ہم سب سے راضی ہو جا۔ اے پیارے پروردگار، اے کن فیکون کے مالک، 70 ماؤں سے بڑھ کر اپنے بندے سے پیار کرنے والے، تجھے تیری رحیمی کا واسطہ، تجھے تیری کریمی کا واسطہ، تجھے تیری حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ، اس مبارک رات کے صدقے میری دعا قبول فرما۔ میں تیری حقیر سی بندی تیرے آگے ہاتھ پھیلائے بیٹھی ہوں، مجھے مایوس نہ لٹا، میری برسوں سے ہر پر مانگی جانے والی دعا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے میرے رب سب کے دل کی مرادیں پوری فرما۔ میں نہیں جانتی میرے پیاروں کو کیا کیا مشکلات ہیں، پر تو سب جانتا ہے۔ میں ان کی خاموشی اور ان کی آہ و بکا سنتی ہوں، میں ہنستے دیکھتی ہوں اور تو ان کو روتے دیکھتا ہے۔ میں ان کو ظاہری دیکھ سکتی ہوں جبکہ تو ان کی روح تک سے واقف ہے۔ اللہ پاک میں آپ سے دعا کرتی ہوں کہ ان کو وہ سب عطا فرما جن کی ان کو ضرورت ہے، اور جو ان کے لیے بہتر ہے ان کی مشکلوں، دکھوں، تکلیفوں اور پریشانیوں کو دور فرما اور ان کی زندگی میں خوشیاں اور کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ یہ جو حالت ہے میری میں نے خود بگاڑی ہے، جیسا تو چاہتا ہے اب مجھے ویسا کر دے، فیصلے میرے اور تیری رضا شامل کر دے، جو تیرا حکم ہو میرا ارادہ کر دے، ضائع ہونے سے بچا لے میرے مولا۔ اے میرے معبود مجھے ضائع ہونے سے بچا لے، ورنہ یہ دنیا مجھے کھیل تماشا کر دے گی۔ میں تو بھٹکی ہوئی ہوں، مجھے نیک راہ دکھا دے، یہ جو تیری راہ ہے وہ میرا رستہ کر دے۔ ہو زباں پر میری حمد و ثنا تیری، ہے دل میں جاری تیرا ہی ترانہ کر دے۔ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ہمیں شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما، ہماری عمر بالخیر دراز عطا فرما، ہماری تمام بیماریوں کو چاہے وہ روحانی ہو یا جسمانی راحت اور شفا میں بدل دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔